Assalamu alaikum. This is Iram. I am currently out of Pakistan and traveling, but obviously I've been following the developments in Pakistani political situation very closely. और ये मैसेज मैं रिकॉर्ड करना चाहती थी because I am noticing understandably कि पाकिस्तान में इस वक्त बहुत ज़्यादा जोश और वलवला भी है और बहुत से लोग नाउमीदी और होपलेसनेस की बातें कर रहे थे. कुछ कमेंट्स मेरी नज़रों से गुजरे जिसमें लोग लिख रहे थे कि आई हैव बिकम होपलेस नाउ. इमरान खान वाज द लास्ट होप फॉर पाकिस्तान एंड नाउ पाकिस्तान हैज़ नो होप. आई हैव नो होप फॉर द कंट्री एट्सेट्रा एट्सेट्रा. आई कैन अंडरस्टैंड. ज़ाहिर है बहुत सख्त सदमा लोगों को हुआ है एंड there are people that are justifiably feeling this way. I want to just make sure that everybody understands मेरे जो भी personal political views हैं, that is not why I'm making this post. I'm making this post because I want to address this issue of hopelessness, क्योंकि hopelessness एक बहुत ही dangerous element होता है. अभी तो लोगों में बहुत जोश है, वलवला है, they're protesting, लेकिन अगर इसका कोई नतीजा ना निकला तो क्या उसके बाद फिर वो लोग भी होपलेसनेस की तरफ चले जाएंगे. That's the only reason why I'm making this video, because there are times in life where हमारी बहुत ज़्यादा स्ट्रगल के बावजूद भी हमें immediate result हमारी फेवर में नज़र आता नहीं दिखाई देता है. वही टाइम होता है एक्चुअली वेयर योर फेथ इज़ बीइंग टेस्टेड. तो फेथ जो है वो आसान लम्हों में या आसान टाइम्स में स्ट्रेंथन नहीं होता. फेथ का टेस्ट ही उसकी बेसिकली स्ट्रेंथनिंग होती है. ये ब्लीक तरीन डार्क तरीन लम्हात में अल्लाह ताला टेस्ट करता है और उसके थ्रू इसको आपको स्ट्रेंथ देता है. तो my message to the nation, my message to my dear fellow Pakistanis is कि इस वक्त नतीजा जो भी निकले, remember that your hope must be connected to Allah Ta'ala. इसमें एक important lesson ये है कि whenever we connect our hope to a human being, in other words, when we make our source of strength a human being, तो कभी ना कभी ऐसा झटका अल्लाह ताला देता है रिमाइंड कराने के लिए. उसमें से एक रीज़न ये भी होता है रिमाइंड कराने के लिए कि सोर्स ऑफ स्ट्रेंथ अल्टीमेटली नीड्स टू बी अल्लाह ताला. जब भी किसी ह्यूमन बीइंग को हमने बनाया, चाहे वो कितने अच्छे इंसान हो, चाहे हम उनके कितने बड़े फ़ैन हों, चाहे हमारे पास कितना प्रूफ हो कि वो ईमानदार हैं, अच्छे हैं, केपेबल हैं, अल्टीमेटली इंसान बहरहाल इंसान है. वो वल्नरेबल है, वो फॉलेबल है, वो रिमूव हो सकता है, उसको कोई आउटसाइड ताकत नुकसान पहुंचा सकती है, बहुत सी चीज़ें हैं. वो वाहिद सोर्स सुप्रीम पावर जिसके साथ कोई मेडलिंग नहीं कर सकता, जिसको कोई रिमूव नहीं कर सकता, वो अल्लाह ताला की ज़ात है. जब वहाँ पे हम अपना एंकर रखते हैं तो फिर बाकी लोग रहें या रिमूव हो जाएं, हमें ना उम्मीदी या मायूसी का सामना नहीं करना पड़ता. इसमें आई एम रिमाइंडेड जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग, उनसे ज़्यादा तो कोई उम्मीद का सहारा हो ही नहीं सकते थे. ज़ाहिर है सहाबा के लिए जो वो हैसियत रखते थे वो तो दुनिया में किसी भी शख्स के लिए हम वो हैसियत नहीं रख सकते. तो जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात हुई थी तो सदमे से बहुत से सहाबा बहुत ज़्यादा तकलीफ़ से गुज़रे थे और हज़रत उमर जैसी पावरफुल शख्सियत सदमे की वजह से उन्होंने तलवार निकाल ली थी और उन्होंने कहा था कि जिसने भी अब ये कहा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात हो गई है तो मैं उसका सर कलम कर दूँगा. तो उस वक्त हज़रत अबू बकर नोन फॉर हिज विजडम रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, उन्होंने ये बहुत जेंटली और तहम्मुल से कहा था कि मैं कमी बेशी माफ़ मैं आपको मफ़हूम बता रही हूँ कि जिसकी भी सोर्स मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे तो वो जान लें कि उनकी वफ़ात हो गई है. और जिनका ईमान अल्लाह पे था, जो अल्लाह पे ईमान रखते हैं, वो जान लें कि अल्लाह अभी भी कायम है और कायम रहेगा, जिसके ऊपर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो
نے خاموشی سے اپنی تلوار جھکا دی تھی. بیکاز دس واز اے ویری امپورٹنٹ لیسن دیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم واز الٹیمیٹلی اے ہیومن بینگ اینڈ ہی ہیز پاسڈ اوے. اللہ کی ذات دائمی ہے، اللہ کی ذات سب سے پاورفل ہے، اور وہ ابھی بھی اسی طرح ہے. اس کے ساتھ کوئی فورن پاور میڈل نہیں کر سکتی. وہ بہت بہتر طریقے سے جانتا ہے کہ کون سچا ہے، کون جھوٹا ہے، اور آگے کیا کرنا ہے. اس کو کسی کی نہ مدد کی ضرورت ہے نہ مشورے کی ضرورت ہے. لہٰذا اس وقت ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ سب سے پہلے ہمیں دعا اللہ تعالیٰ کے ساتھ اپنی جاری رکھنی چاہیے. جان لیں کہ اللہ کبھی بھی دعاؤں کو رد نہیں کرتا، کبھی بھی. ہاں، دعا قبول ہونے کا وقت اور شکل مصلحتاً وہ اپنی مرضی پہ ڈیسائیڈ کرتا ہے، کیونکہ مصلحت کس چیز میں ہے، حکمت کس چیز میں ہے، یہ نالج الٹیمیٹلی اسی کے پاس ہے. وہ خدا ہی کیا جس کی حکمت ہم انسانوں کی عقل کی گرفت میں آ جائے. اور مے بی دس از اے ٹائم وین وی کین لک ان آر سیلوز، بیکاز یہ بات بھی سچ ہے کہ اللہ اس نیشن کی مدد نہیں کرتا جو خود اپنے آپ کو پہلے چینج نہیں کرتی، جو خود کو ٹھیک نہیں کرتی. کیا ہم پرفیکٹ ہیں؟ کیا ہم اپنی زندگی میں چور، بھکاری، بے ایمان نہیں ہیں؟ اور اگر بالکل دیانتداری سے دیکھیے، اگر کہیں ایک جگہ پہ بھی ہمارے اندر یہ ایلیمنٹ موجود ہے تو اس وقت سب سے پہلے ہمیں اس کو ایڈریس کرنا ہے کہ ہم اس رمضان کے مبارک مہینے میں کوئی ایک تو اپنی ایسی عادتیں اپنے اندر سے نکال دیں ہمیشہ کے لیے کہ جو عادتیں ہم اپنے اوپر مسلط کیے گئے حکمرانوں میں نہیں دیکھ سکتے. اگر وہ عادت ہمارے اندر موجود ہے تھوڑی سی بھی، کیونکہ ایز اے نیشن وہ چیز تھوڑی نہیں، پھر وہ بہت زیادہ، وہ ایک نیشن کی عادت، اس کی فطرت بن جاتی ہے. تو اگر وہ ہم نہیں دیکھنا چاہتے اپنے حکمرانوں میں، اگر ہم وقار اور عزت سے رہنا چاہتے ہیں، ہم بھکاری نہیں بننا چاہتے، تو اپنی پرسنل لائف میں سے یہ تمام چیزیں ہمیں نکالنی ہوں گی. میں اللہ تعالیٰ کے آگے دعا گو ہوں، میں اللہ تعالیٰ لیڈ پاکستان to prosperity, freedom, sovereignty, and may Allah Ta'ala be our guide always. No matter how tough the conditions get, we must keep our faith in Allah Ta'ala. جیسے کہ علامہ اقبال نے کہا تھا، پیوستہ رہ شجر سے امید بہار رکھ، ہم نے شجر کو نہیں چھوڑنا. انشاءاللہ تعالی اللہ will show us a way. آمین.